बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। 3 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, जहांगीर तरीन का जहाज़ रनवे पर मौजूद है, परवाज़ भरेगा और कहां कहां जाकर ये जहाज़ उतरेगा और इसका क्या असर पड़ेगा पाकिस्तान पंजाब की सियासत के ऊपर, इस पर तफसील से हम बात करेंगे। और अब तक कितने लोगों ने जहांगीर तरीन से रब्ता किया और जहांगीर तरीन का पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से क्या ताल्लुक है, ये भी तफसील से आज की इस नशिस्त में मैं आपके सामने रखूंगा। और व्यूअर्स आपको बता दें कि इधर से रिहाई होती है, उधर से गिरफ्तार करने वाले पहले ही तैयार खड़े होते हैं। 3 इंतहाई अहम रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनकी नज़रबंदी ख़त्म हुई, लेकिन कुछ लोग पहुंच गए और अब वो किस हाल में है, इसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और खान साहब ने जवाबी वार किया है हकूमती वजीर पर और क्या कानूनी कार्रवाई करने जा रहे हैं, इसकी कहानी भी आपके सामने रखूंगा। व्यूअर्स, सबसे पहले जहांगीर तरीन साहब बहुत अरसा हुआ पाकिस्तान की सियासत से आउट थे और लंदन में जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कैंप के सहाफ़ी हैं, मेरी उनसे बड़ी तफसील के साथ बात हुई और मैंने उनके सामने ये सवाल आज से 6 माह पहले रखा था कि जहांगीर तरीन साहब की इस वक्त पोजीशन क्या है। तो उन्होंने मुझे बताया कि चूंकि वो मिलकर आए थे जहांगीर तरीन से, तो उनका ये दावा था और उनकी ये स्टेटमेंट थी कि जहांगीर तरीन की सेहत ठीक नहीं है और हालात बहुत ख़राब हैं और किसी भी किस्म की खबर आ सकती है। ये मैं आपको कोट अनकोट और पूरी जिम्मेदारी के साथ बता रहा हूँ। और उनका पाकिस्तान की सियासत से दूर रहने का ही इरादा है और पाकिस्तान की सियासत में वो किसी तरह भी शिरकत नहीं करेंगे। लेकिन व्यूअर्स, हालात बदले, लोगों के ख्यालात बदले और फिर जब हालात और ख्यालात बदल गए तो एकदम से जहांगीर तरीन साहब जो है वो एक्टिव हो गए। बहुत सारे लोगों के जहन में ये ज़रूर सवाल होगा कि जहांगीर तरीन, जिनका कोई इतना बड़ा सियासी कदकाठ नहीं है, अपने पैसे और असर रसूख की वजह से वो सियासत के अंदर यकीनन अपनी वो पहचान बहुत ही कम वक्त में बनाने में कामयाब हुए और उसकी वजह वो खुद नहीं थे बल्कि खान साहब की शोहरत थी जिसे वो जगह जगह कैश करवाते गए। तो यकायक क्या हुआ कि जहांगीर तरीन अब एक पूरी की पूरी पार्टी बनाने के लिए ना सिर्फ कोशिशें कर रहे हैं बल्कि इस वक्त पोजीशन में भी हैं। पहले जो टारगेट था कि इमरान खान की जमात में से लोगों को निकाला जाए। ये भी सवाल लोग अक्सर पूछते हैं कि जनाब, जो लोग जहांगीर तरीन से मिल रहे हैं, क्या इनमें वाकई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों की एक बड़ी तादाद मौजूद है? तो व्यूअर्स, मैं आपको बता दूं कि इसमें बहुत सारे लोग ऐसे थे जिन्हें अपने बयानात को बदलने पर मजबूर किया गया और उन्होंने अपने बयानात बदले, लेकिन उन्होंने किसी भी सियासी जमात से वाबस्तगी का अभी तक ऐलान नहीं किया। अब जो जहांगीर तरीन साहब जिन लोगों से मिल रहे हैं और जिनसे इनके राब्ते हैं, इनमें बहुत बड़ी तादाद उन लोगों की है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में अपनी पोजीशन या अपना कोई ख़ास मकाम नहीं बना सके और जो हाई कमान थी यानी इमरान खान साहब, तहरीक इंसाफ नाला थी उनकी परफॉर्मेंस के ऊपर। और फिर यकीनन जहाँ पर कारकर्दगी ना हो वहाँ पर उनके जो इलेक्शन में, जो इस वक्त इलेक्शन नहीं हुए पंजाब के, और जब फ्यूचर में कौमी असम्बली के इंतखाबात होंगे तो टिकट की बारी आई तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इनकार कर दिया। तो बहुत सारे लोग जो है अब वो जहांगीर तरीन ग्रुप में जाकर एक पनाह लेने की, सियासी पनाह लेने की कोशिश कर रहे हैं। अगर ये कहें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले ही इन लोगों को छोड़ चुकी थी या इनसे किनारा इख्तियार कर लिया था तो ये गलत नहीं होगा। तो लिहाजा जहांगीर तरीन साहब उन तमाम लोगों से जो नाराज़ हैं या फिर अपनी उनकी परफॉर्मेंस नहीं थी उनसे राब्ते में आए। तो एक बात तो ये बड़ी वाज़ेह है। और अब जहांगीर तरीन साहब ने लाहौर में बहुत सारे लोगों से मुलाकातें की और मुलाकातों के बाद इस्लामाबाद में इस वक्त मौजूद है। सियासी शख्सियात से मुलाकात हो रही है, इसके साथ साथ कुछ अहम शख्सियात से भी मुलाकात हो रही है। पाकिस्तान के अंदर किंग्स पार्टी ये कोई नई बात नहीं है। इससे पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ जो है वो किंग्स पार्टी के लवाने पर, और जो उनकी वजह शोहरत थी वो पूरी दुनिया को पता है कि मुशर्रफ साहब ने काफ लीग जो है बनवाई और इसके पीछे क्या मकासद थे। अब जहांगीर तरीन के राब्ते हमेशा से पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ रहे।
اور اس ملک کے اندر جس کے پاس پیسہ ہے نا، جو سرمایہ دار ہے، اس کے رابطے ہمیشہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے رہتے ہیں، چاہے میاں منشا ہوں، چاہے آپ کے محترم جناب عزت مآب ملک ریاض صاحب ہوں، اس کے علاوہ جتنے بھی بزنس ٹائکونز ہیں، ان تمام لوگوں کے کنیکشنز پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے ہمیشہ رہے ہیں۔ آپ نے عقیل ڈھیڑی کی ملاقات کے حوالے سے خبر دیکھی ہوگی، اور بعد میں اس کا ایک ریئیکشن بھی آیا، اور ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ ان سے یہ ضرور ریپریمانڈ کیا گیا تھا کہ آپ یہ جو باتیں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی کا نام لے کر، یا ایک تاثر جو جا رہا ہے، تو آپ یہ کس بنیاد پر جا کر عمران خان سے مذاکرات اور یہ کوششیں کر رہے ہیں؟ گو کہ لاہور میں جو ایک بیٹھک ہوئی، اس میں جتنے بھی سرمایہ دار تھے، انہوں نے ضرور یہ کہا کہ ملک کی معیشت کے حالات خراب ہو گئے، لہٰذا آپ کو کردار ادا کرنا پڑے گا۔ تو سیاستدان کم بزنس مین، ان کا ایک کردار رہا ہے پاکستان کی سیاست میں، اور جہانگیر ترین صاحب جو ہیں وہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ کی سیاست کر رہے ہیں، یعنی ووٹ بینک عمران خان کا توڑا جائے، پنجاب کے اندر اس پورے کے پورے ووٹ بینک کو اور ان تمام لوگوں کو الگ کر کے کوئی جماعت جو ہے وہ کھڑی کر دی جائے۔ لیکن سوال ہی ویورز یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ تمام لوگ جو پاکستان میں یہ کوششیں کر رہے ہیں، کیا وہ ووٹ بینک بھی توڑ پائیں گے؟ اس کی ایک چھوٹی سی مثال میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ تاریخ میں قائد اعظم کے بعد ہم بار بار یہ بات کرتے ہیں کہ خان صاحب کو جو مقبولیت ملی وہ پاکستان میں بھٹو کے حصے میں بھی نہیں آئی۔ تو کیا ضمنی انتخابات آپ کو نظر نہیں آتے؟ جب ملک کے اندر ضمنی انتخابات ہوئے، پاکستان کی عوام نے، پنجاب کی عوام نے اپنا فیصلہ سنایا، تو طاقتوں کے لیے وہ ایک ویک اپ کال تھی۔ ابھی بھی پاکستان تحریک انصاف کو مائنس کر کے، دور رکھ کے ان کی کوشش ہے کہ شاید یہ کسی دوسری جماعت کو جتوانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ تو یاد رکھیے گا، یہ الیکشن، یعنی جب بھی پاکستان کے اندر الیکشن ہوں گے، وہ ان سیاسی جماعتوں کی جو مشروم گروتھ کی طرح ہر بار اسٹیبلشمنٹ جو ہے ان کی گود میں بیٹھ کر اسے بنایا جاتا ہے، ان کی نرسری سے یہ مشروم گروتھ ہوتی ہے، تو انہیں وہ مقام نہیں مل پائے گا۔ یہاں پر یاد رکھیں، ماضی میں وہ مقبولیت کسی بھی سیاستدان کے پاس موجود نہیں تھی جو اس وقت عمران خان کے پاس موجود ہے۔ تو کیا مائنس عمران خان، مائنس پاکستان تحریک انصاف، یہ تمام ٹولہ جب ایک نئی جماعت سے، ایک نئے ایجنڈے کے تحت، ایک نئے منشور کے تحت، ایک نئے جھنڈے کے نیچے، ایک نئی قیادت کے نیچے، جن کے اوپر طرح طرح کے الزامات ہیں، اور سب سے بڑا الزام یہ ہے کہ انہوں نے ان حالات میں پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ دیا جب ان پر مشکل وقت آیا، انہوں نے اپنی حیثیت اور اپنی اوقات جو ہے وہ پاکستان کی عوام کے سامنے رکھ دی، تو ان کے پاس کون سا ایسا کیپٹل، پولیٹیکل کیپٹل موجود ہے جس کی بنیاد پر یہ انتخابات جیتیں گے؟ تو جواب ہے جناب، یہ کسی صورت بھی انتخابات نہیں جیت سکتے۔ پاکستان کی عوام کو آپ مائنس نہیں کر سکتے اس انتخاب کے اندر۔ ایک ہی طریقہ ہے نا، ملک کے اندر مارشل لا لگا دیا جائے، مارشل لا تو خیر سے لگا ہوا ہے، لیکن ایسے لوگ جو عمران خان کے بارے میں کیا کہتے ہیں، میں تو آج حیران رہ گیا فردوس عاشق ایوان صاحبہ کا یہ بیان پڑھ کر جو انہوں نے عمران خان کے بارے میں دیا، اور اس خاتون کو یہ بیان دیتے ہوئے شرم نہیں آئی۔ احترام کرنا چاہیے خواتین کا، لیکن جو انہوں نے بات کہی مجھے بہت اچھی طرح یاد ہے، جب انہیں جو پوزیشن ان کے پاس تھی وزیر اطلاعات کی، اسے ہٹایا گیا، اور پھر وہ کس طرح دوبارہ سے اس پوزیشن کو سیکیور کرنے میں کامیاب ہوئی۔ یہ کیا کہتی ہیں، ذرا غور فرمائیں۔ وہ کہتی ہیں کہ جناب، طنز کرتے انہوں نے کہا، اور 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے وہ یہ کہہ رہی ہیں، شیطانی دماغ نے اللہ کا گھر بھی نہیں چھوڑا، یہ سب گیس کے غبارے ہیں۔ عمران خان نے لوگوں کو سیاست کی بجائے دعوت پر اکسایا ہے۔ کتنے عمران آئے اور کتنے عمران گئے، یہ سارے غبارے ہیں، ایک سوئی چبھی اور ہوا میں غائب ہو جائیں گے۔ پاکستان کی قوم اگر ابھی ایک سروے کرے نا، اور میں یقین سے کہتا ہوں کہ فردوس عاشق ایوان صاحبہ کے بارے میں ابھی ہم سروے کر لیتے ہیں، میری آپ سے درخواست ہے کہ کیا آپ فردوس عاشق ایوان صاحبہ کے بارے میں کچھ انفارمیشن رکھتے ہیں یا جانتے ہیں کہ یہ خاتون کون ہے؟ تو ضرور کمنٹس میں ہمیں بتائیں، اور معلوم ہو جائے گا کہ فردوس عاشق ایوان صاحبہ جیسے لوگ جو ہیں، جو پارٹیوں میں شامل ہوں گے، جہانگیر ترین سے رابطے کریں گے، باقی لوگوں سے رابطے کریں گے، اپنا سیاسی جو قد کاٹ ہے، جو قیمت ہے، جو بولی ہے، لگوانے کے لیے سوداگروں کی طرح منڈیوں میں پہنچ گئے ہیں۔ ان کی حیثیت کیا ہے؟ پاکستان کے اندر جمہوریت کیوں نہیں بڑھتی؟ اس کی وجہ عامر نہیں ہوتا، یا اس کی وجہ کوئی فوجی ڈکٹیٹر نہیں ہے، یا کوئی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے۔ میں اس تھیوری کو مانتا نہیں ہوں، میں اس تھیوری پہ
یقین رکھتا ہی نہیں ہوں. اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ آپ شاید مجھ سے اتفاق نہ کریں. جب تک سیاستدان ایک دوسرے کے خلاف استعمال ہوتے رہیں گے نا، جمہوریت نام کی پاکستان میں کوئی چیز نہیں آئے گی. وہ لوگ جو اس وقت بڑے چھاتی چوڑی کر کر بیانات دیتے ہیں کہ فوج اور کس طرح اس پر حملے کیے گئے، کیا انہیں اپنے وہ بیانات جو چھاتی چوڑی کر کر انہوں نے پارلیمنٹ کے فلور پر کھڑے ہو کر یہ کہا کہ کس منہ سے یہ دفاعی بجٹ مانگتے ہیں، خواجہ آصف صاحب، کیا لوگوں کو یاد نہیں ہے؟ تو سیاستدان کے خلاف استعمال ہوتا ہے اور تیار بیٹھا رہتا ہے. اگر تمام لوگ اگر یہ سوال اٹھاتے ہیں نا کہ جناب یہ جو ایکسٹینشن کے معاملات ہیں اس کو سائڈ پہ رکھیں، جمہوریت کی بات کریں، پاکستان کے حالات بہت خراب ہو گئے، ہمیں مل بیٹھ کر کوئی پالیسی بنانی چاہیے. سیاستدان نے یہ کام نہیں کیا. اس نے کیا کیا؟ اس نے انتقام کی سیاست جو ہے وہ پاکستان کے اندر جو شروع کر دی. اب جہانگیر ترین صاحب ہوں، جماعت بنائیں، جماعت کو توڑیں، فردوس عاشق ایوان صاحبہ جو مرضی باتیں کرتے رہیں، یہ جمہوریت کی خدمت نہیں ہو رہی، یہ اپنے خاندان کی خدمت ہو رہی ہے. جہانگیر ترین صاحب کو غصہ ہے اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کے بچوں کے جس طرح نیب نے جو وارنٹ نکلوائے اور گرفتاریاں ہوئی، اس بات کا بہت دکھ ہے. اور جن دوست سے میری بات ہو رہی تھی یہ الفاظ تھے ان کے کہ میرے حد تک تو بات بالکل درست تھی، لیکن میرے بچوں کا کیا قصور تھا، یہ جواب میں نے عمران خان سے لینا ہے. اور یہ کس کے بارے میں بات کہی گئی، کس نے کہی؟ یہ جہانگیر ترین صاحب کے الفاظ تھے. اور پھر دوسری بات میں آپ کو بتا دوں کہ پریس کانفرنس ریکارڈ پر موجود ہے علیم خان کی، اور علیم خان نے کیا کہا تھا کہ خان صاحب اب تو جب مجھے آپ نے گرفتار کرنے کی اور ساری باتیں کی، اب تو میں امیدوار بھی نہیں ہوں. تو سب لوگ جو ہے نا انتقام کی سیاست میں، جس کے بعد پیسہ زیادہ آ جاتا ہے نا، اسے سمجھ نہیں آتی کہ وہ کرے کیا. وہ کہتا ہے کہ چلو الیکشن ہی لڑ لیتے ہیں. تو پھر یہ طاقتیں جن کا جمہوریت سے کوئی تعلق نہیں ہے، ان کو اقتدار میں لانے اور بٹھانے میں جتنا سیاستدانوں کا ایک دوسرے کے خلاف استعمال ہونے میں ہاتھ ہے، اتنا پاکستان کی عوام کا بھی ہاتھ ہے. جب آپ ایسے کرداروں کو پاکستان کے الیکشن میں ریجیکٹ کریں گے اور عوام ایسے نمائندوں کو آگے لائے، ایکسیپٹ کرے جو گراس روٹ لیول سے اوپر آتے ہیں، تو پھر نظام ٹھیک ہو جائے گا. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دے کر آگے بڑھوں گا کیونکہ بات میں لمبی نہیں کرنا چاہتا. برطانیہ میں جماعتیں نہیں گرتی، لوگ گر جاتے ہیں، شخصیات گر جاتی ہیں، لیکن جماعت وہیں کی وہیں کھڑی رہتی ہے. اور پھر ایک اور بات بڑی امپورٹنٹ ہے، جمہوریت مغرب کے اندر کیوں بڑی پھلی پھولی؟ اس کی ایک بنیادی وجہ یہ بھی تھی کہ یہ جو لوکل باڈیز سسٹم ہے نا، آپ کا کاؤنسل جو برطانیہ کے اندر مختلف کاؤنسلز ہیں، یہ بہت ہی مضبوط قسم کا نظام ہے. ہر کاؤنسل کی ذمہ داری ہے اپنے علاقے اور اپنی بورو کا خیال رکھنا، اور پھر وہاں پہ الیکشنز ہوتے ہیں. اب جن علاقوں میں پولیٹیکل پارٹیز جو ہولڈ رکھتی ہیں، اور پھر وہ علاقے جہاں پر جن کا تعلق مرکز سے ہے یعنی پارلیمنٹ سے ہے، جو فیصلے ملک کے کرتی ہے، تو یہ دو لیول پر جب حکومتیں کام کر رہی ہوں نا تو جمہوریت مضبوط ہوتی ہے. ہمارے ہاں لوکل باڈیز الیکشن کراچی کے جو حالات ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. آپ کا میئر جو ہے اس کا انتخاب نہیں ہو پا رہا، یعنی ہم نے ہر چیز کو مذاق بنا دیا. میں آج مریم نواز کی ایک سٹیٹمنٹ سن کر اور پڑھ کر میں تو حیران رہ گیا کہ خدا کے لیے پاکستان کے حال پر رحم کرو. اور یہ جو نگران حکومت پنجاب کی ہے نا، اس میں کچھ شخصیات ایسی بھی ہیں جن کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، جو کسی کے کہنے کے اوپر انہیں وزیر جو ہے لگا دیا گیا، جو کسی کا کوئی بیٹا ہے، کسی کا پیارا ہے، کسی کا لاڈلا ہے، کسی کا راج دلارا ہے، کسی کا دوست ہے، اور اسے کابینہ میں شامل کیا گیا. مریم نواز نے کیا کہا؟ جب ایسے بچے بگڑے تگڑے امیر ماں باپ کے بچے پاکستان کی سیاست میں آئیں گے نا، تو پھر ہمارے نصیب میں یہی کچھ ہے. مریم نواز کی ملاقات ہوئی ہے جی، اور اس ملاقات میں یعنی جو آسٹریلوی ہائی کمشنرز جو ہیں پاکستان کے لیے، ان سے ان کی ملاقات ہوئی ہے، اور انہوں نے جو سٹیٹمنٹ جاری کی یہ بہت ہی حیران کن ہے. اور میں تو حیران یہ تھا کہ مریم کس بنیاد کے اوپر جو ہے پاکستان میں ہائی کمشنر نیل ہاکن سے جو ملاقات میں انہوں نے باتیں کی. اچھا، وہ کرکٹ کے اوپر بھی بات کر رہی ہیں، اور انہوں نے کرکٹ کے بارے میں کیا کہا؟ یہ جملہ انتہائی ایک ایسا جملہ ہے جس سے آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ مریم نواز اور ان جیسے کرداروں کی اصل میں حقیقت کیا ہے. مریم نواز کیا کہتی ہیں؟ کرکٹ دیگر کھیلوں میں مشترکہ سرگرمیوں سے نوجوانوں کو بہتر ماحول مل سکتا ہے. بی آپ پاکستان کی سیاست کا تو آپ نے جو حال کیا ہے وہ پوری قوم کے سامنے ہے. آپ نے جو پولیٹیکل انسٹیٹیوشنز تباہ کیسے کرنے ہیں وہ مریم کو بہت اچھی طرح آتا ہے. اب وہ چاہتی ہیں کہ کھیل کے میدان بھی
तबाह हो जाएं और वो क्या गुफ्तगू कर रही हैं, यानी इनकी असल में क्वालिफिकेशन क्या है और किस बुनियाद के ऊपर ये मुलाकातें करती फिर रही हैं। जो लोग आकर इनसे मिलते हैं ना, उन्हें भी मालूम है कि पाकिस्तान में किस किस्म की जमहूरियत है, और आपने किसी को रोकना हो या कोई काम करवाना हो, किन खानदानों के पास जाना है, वो बाहर की दुनिया जो है मगरिब बखूबी इस बात को समझता है और मानता भी है। व्यूअर्स, आपको बता दें कि एक तो काफली के भी मीटिंग्स हो रही हैं और पीटीआई छोड़ने वाले अरकान ने काफली से इंतखाबात में टिकटों की यकीन दहानी जो है मांग ली है। चौधरी सरवर एक्टिव हैं और ये कहते हैं कि हमने जब भी बात की है हमेशा उसे पूरा किया है। अब हमने फैसला ये करना है कि किन किन इलाकों में हम टिकटें तकसीम करेंगे और कहाँ कहाँ सीट एडजस्टमेंट जो है वो की जाएगी। अच्छा, अब इस तरह लग रहा है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने ये फैसला कर लिया कि जहांगीर तरीन साहब और जो कानून बनाया गया है अपील का हक, जिस पर बार बार बहस की जा रही है, वो सोच समझ कर बनाया गया। और वक्त आने पर ये जो बहस की जा रही है ना कि 1973 से इस पर अमल दरामद होगा उन तमाम अपीलों के ऊपर, या फिर कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि नहीं, बल्कि 2019 और 20 के बाद अब जो मुकदमात हैं उनके ऊपर इसका इतलाक होगा, जिस तरह आजम नज़ीर तारड़ साहब ने कहा। तो फिर भाई इतना तरद्दुद करने की ज़रूरत क्या थी? अगर जहांगीर तरीन को पाकिस्तान की सियासत में जिन्होंने उतारा है, किसी मकसद के लिए उतारा है ना, और वो मकसद क्या है वो बखूबी पाकिस्तान की आवाम जो है वो जानती है कि एक ऐसा इलेक्शन करवाया जाए जिसमें मखसूस लोगों को लाकर बिठाएं और इलेक्शन जीत कर एक प्रॉक्सी किस्म की गवर्नमेंट जो है पंजाब के अंदर कायम की जा सके। व्यूअर्स, आपको ये भी मैं बता दूं कि जहांगीर तरीन साहब क्या करिश्मा दिखाते हैं ये तो मुझे मालूम नहीं है, लेकिन शायद इनके लिए इंतखाबात को जीतना इनकी जमात के लिए शायद इतना आसान नहीं होगा। आपको ये बताते चलूं कि अली मोहम्मद खान साहब अडयाला जेल से रिहा हुए, उन्हें दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया और ये तीसरी दफ़ा उनकी गिरफ्तारी हुई है। और इसके साथ साथ शहरियार अफरीदी को भी दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया है। और फिर मुझे वो यास्मीन राशिद साहबा के अल्फाज नहीं भूलते, गिरफ्तार हैं और यकीनन एक कैंसर सर्वाइवर है, इन हालात के अंदर भी वो डटी हुई हैं, वो पीछे नहीं हटी। शहरियार अफरीदी, जिनके बारे में कहा जाता था कि जनाब ये ज़्यादा मुंह फट है और बहुत ज़्यादा गलतियाँ की, वो भी डटे हुए हैं। मुराद सईद स्टिल डटे हुए हैं। इसके साथ साथ आपके जो बाकी लोग हैं, जिसमें अली मोहम्मद खान, वो भी डटे हुए हैं। वो तो, उन्हें तो कुछ नहीं हुआ, यानी जिनको डर लगता था, जो ज़्यादा कमज़ोर दिल के लोग थे, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़कर चले गए। तो ये वो तमाम इस वक्त क्लीनिंग हो रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर। लेकिन कुछ लोगों से जब मेरी बात हुई, जिस तरह असद उमर ने वापस आने का इशारा कर दिया है, मुलाकात भी करेंगे, सैफुल्लाह नियाज़ी साहब के बारे में भी बातें कही जा रही हैं, तो शायद ये हिकमत अमली के तहत सब कुछ किया जा रहा है और फिर आने वाले दिनों में किस किस्म का सरप्राइज जो दिया जा सकता है, ये भी इंतहाई अहमियत का हामिल होगा। व्यूअर्स, आपको बता दें कि खान साहब ने मेडिकल रिपोर्ट का ये मामला है जिस पर वज़ीर सेहत ये जो पटेल साहब है ना, कादिर पटेल साहब, इनको नोटिस भिजवा दिया है। 15 रोज़ में अगर इन्होंने जवाब नहीं दिया तो एक तो कानूनी कार्रवाई की जाएगी और माफ़ी ना मांगी तो 10 अरब रुपए बतौर हजाना अदा करने होंगे जो शौकत खानम के अंदर जमा करवा दिए जाएंगे। अच्छा, अब इसमें क्योंकि खान साहब के ऊपर इल्ज़ामात लगाए गए थे और हमने फिर देख लिया कि इसका जो ड्रॉप सीन है वो क्या हुआ, यानी अपनी ही रिपोर्ट को कोई जस्टिफाई नहीं कर सका। कादिर पटेल साहब अगर थोड़े से ज़रा पढ़े लिखे होते, आई डोंट नो इनकी क्या क्वालिफिकेशन है, लेकिन कॉमन सेंस होती ना, तो इस किस्म के भोंडे इल्ज़ामात जो हैं वो शायद इमरान खान के ऊपर ना लगाते, जिसका इस तरह से रिबर्टल जो है वो आ सकता था। व्यूअर्स, ये भी मैं आपको बता दूं, लंदन से इस वक्त खबर ये है कि एक दरख्वास्त नवाज शरीफ साहब की लाहौर हाई कोर्ट में लगी, जिसमें इस्तदा की गई थी कि उन्हें जो उनकी सदारत है पार्टी की उसे बहाल किया जाए। और फिर इसमें यह भी इस्तदा की गई थी, यानी जो बुनियाद बनाई गई वो इब्राहिम खान साहब थे। खान साहब की बुनियाद बनाकर ये कहा गया कि इलेक्शन कमीशन ने NA-95 मियाँ वाली से इमरान खान को भी नाअहल करार दिया, मगर उन्हें पार्टी सरबराही से नहीं हटाया गया, इसलिए नवाज शरीफ को भी पार्टी सदारत पर बहाल किया जाए। रजिस्ट्रार ऑफिस से दरख्वास्त पर एतराज़ आयद किया था कि नवाज शरीफ को पार्टी ओहदे से सुप्रीम कोर्ट ने हटवाया, आप जाकर वहाँ पर रुजू करें, और ये हाई कोर्ट के दायरे कार में नहीं आता, लिहाजा एक शोक का आलम है। लेकिन इंतज़ार अब ये किया जा रहा है कि जस्टिस काजी फाजिल ईसा साहब आएंगे और नवाज शरीफ को उनकी मर्ज़ी का जो इंसाफ है वो दिलवाया जाएगा। व्यूअर्स, ये आज का हमारा शो था। अपने कमेंट्स ज़रूर भेजिएगा। इंशाल्लाह अगली वीडियो में जल्द आपसे मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।